आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारे वीडियो से इस्तिफ़ादा कर रहे होंगे। नाज़रीन, वीडियो पर जाने से पहले रोज़ की तरह आपसे इल्तिमास है कि हमारे नए शुरू किए जाने वाले चैनल ब्लेंड ऑफ हिस्ट्री इंग्लिश को सब्सक्राइब कर लें और उसके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशंस की सेटिंग का इंतखाब कर लें ताकि आप उस चैनल पर पेश किए जाने वाले तालीमात मोहम्मद व आले मोहम्मद पर मबनी इंग्लिश कंटेंट से महरूम न रह सकें। नाजरीन, ईरान और इसराइल के हमले के बाद हालात तेजी से तब्दील हो रहे हैं। अगर ये जंग ना रुकी तो पूरा खित्ता इस जंग की लपेट में आ सकता है और ये जंग तीसरी आलमी जंग में तब्दील हो सकती है। अमेरिका का किरदार हमेशा की तरह जालिम की हिमायत और मजलूम के खिलाफ खड़ा होना इस बार भी हमें नजर आ रहा है। इस सिलसिले में बहुत से लोग अपने ख़यालात का इजहार कर रहे हैं और मुख्तलिफ आरा सामने आ रही हैं। ताहम आपकी खिदमत में हम कुछ ऐसी रिवायात पेश कर रहे हैं जो आइमाए ताहिरीन अलैहिस्सलाम ने ईरान, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर और इसराइल के बारे में इरशाद फरमाई हैं। नाज़रीन, खुतबा इफ्तिखारिया में जनाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर के सिलसिले में 10 अलामात इरशाद फरमाई हैं। उन 10 में से ईरान के मुतअल्लिक जनाब अमीर ने इरशाद फरमाया कि ज़हूर मेहदी अलैहिस्सलाम से पहले खुरासान यानी ईरान में ज़मीन धंस जाएगी। फिर आपने फरमाया कि कत्लो खूरेज़ी होगी और उसके बाद कत्ले आम होगा, दहशत और घबराहट छा जाएगी। नाजरीन, इन अलामात पर अगर गौर किया जाए तो ये कोई बईद नहीं है कि जिस तरह ईरान और इसराइल एक दूसरे पर एटमी हमला करने के बयान दे रहे हैं, उसके नतीजे में कोई ऐसा कदम ईरान के खिलाफ खुदा न खास्ता उठा लिया जाए जैसा कि दूसरी जंग अजीम में अमरीका ने बहीमाना और जालिमाना सलूक का मुजाहरा करते हुए हिरोशिमा और नागासाकी पर किया था। खुदा इस आफत से अहले ईरान को महफूज रखे और मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की हिफाजत और अमान उन पर हमेशा कायम रहे। नाजरीन, इसी खुतबा इफ्तिखारिया में इमाम अली अलैहिस्सलाम ने ये अलामात भी बयान फरमाई हैं कि कत्लो खूरेज़ी होगी। अगर ये जंग तवालत इख्तियार कर जाती है तो यकीनन बड़े पैमाने पर कत्लो गारतगरी का बाजार गर्म होगा और जैसे जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया है कि कत्ले आम होगा, तो ये इस अमर की तरफ इशारा है कि फ़ज़ाई और मीज़ाइलों की जंग के अलावा दोनों मुमालिक एक दूसरे के साथ ज़मीनी ऑपरेशन का भी आगाज़ करेंगे। इसराइल दावा कर रहा है कि उसने ईरान तक ज़मीनी रसाई हासिल कर ली है और यकीनन ये उर्दन और शाम की तरफ से ईरान पर ज़मीनी हमले की भी कोशिश करेगा। नाज़रीन, अगर हम इसराइल और ईरान के इर्द गिर्द के मुमालिक पर गौर करें तो ईरान और इराक़ के अलावा शाम, मिस्र, उर्दन, सऊदी अरब वगैरह तमाम इसराइल के पिट्ठू और उसके ज़रख़रीद ग़ुलाम हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आइमाए ताहिरीन की आखिरी ज़माने के बारे में इरशाद करदा पेश गोइयों में अरबों की ज़ुबूं हाली, उनकी अय्याशियों और उनके गैरत से आरी रवैयों और बातिल का साथ देने और शैतानी कुव्वतों के आलाए कार बनने का वाज़े तौर पर बयान हमें पढ़ने को मिलता है। अरब मुमालिक ने पहले ही इसराइल को तस्लीम किया हुआ है और ट्रंप के हालिया अरब मुमालिक के दौरे में अरबों के साथ ईरान और इसराइल के मामलात और अरबों को इसराइल के हक में करने और उसकी भरपूर मदद करने जैसे मामलात भी कुछ हलकों ने रिपोर्ट किए हैं। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का इरशाद है कि माह मुहर्रम में जो खून सरजमीन ईरान पर बहाया गया वो मुश्किलात पैदा कर देगा, यहाँ तक कि बादशाह के लिए परेशानी का सबब होगा और कोई उसकी मदद ना करेगा, यहाँ तक कि वो फर्रार हो जाएगा और गमो अंदोह के साथ गायब हो जाएगा। और माह मुहर्रम में जो खून की फरावानी होगी उसके दुख की वजह से वो मुल्क गैर में नाबूद हो जाएगा, यानी फौत हो जाएगा। नाज़रीन मोहतरम, मुहर्रमुल हराम सर पर है। अल्लाह ना करे कि इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का ये फरमान इसी मुहर्रम पर सादिक आए। ये रिवायत बिल्कुल शफ़ाफ है और इसमें कोई ऐसा मख्फी अमर नहीं है कि जिसे आपके लिए डिकोड करने की ज़रूरत हो।
یا جس کی تفسیر بیان کی جائے۔ روایت ایران کے حالات کو بالکل واضح طور پر بیان کر رہی ہے۔ خدا کرے کہ یہ جنگ ایران کے لیے اس حد تک نہ جائے کہ جس میں گلی کوچوں میں ایرانیوں کا خون بہے اور ان کا جان و مال دشمن کے لیے مباح ہو جائے۔ عبداللہ ابن عمر نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کی کہ ایک شخص اولاد حضرت امام حسین علیہ السلام میں مشرق یعنی ایران سے قیام کرے گا، اگر اس کے مقابل پہاڑ بھی آ جائیں گے تو وہ اس کو نابود کر دے گا اور پھر وہاں سے وہ آگے بڑھے گا۔ یعنی ناظرین، اگر یہ جنگ طول پکڑ گئی تو پہلے ایران کا نقصان ہونے کی توقع ہے، لیکن پھر ایران میں سے ہی کوئی ایسا کمانڈر کھڑا ہوگا کہ اس کے مقابلے پر کوئی بھی آ جائے وہ اسے نابود کر دے گا، اور اس طرح وہ وہاں سے پیش قدمی کرے گا، یعنی اپنی فوجوں کو لے کر آگے بڑھے گا۔ ناظرین، حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک شخص اہل قوم سے لوگوں کو حق کی طرف لائے گا، لوگ اس کے چاروں طرف سے جمع ہوں گے کہ وہ لوہے کے اسلحے سے جنگ کریں گے اور تھکیں گے نہیں اور نہ ہی خوف کھائیں گے، اور کوئی تیز و تند ہوا سے ان کو تھکان محسوس نہ ہوگی۔ وہ خدا پر توکل کریں گے اور عاقبت ان کے لیے یقینی ہے۔ ناظرین، اس روایت میں خاص طور پر لوہے کے اسلحے کا ذکر ہے۔ یہ امر قابل غور ہے کہ اسلحہ ہزاروں سال سے لوہے اور فولاد سے ہی بنایا جاتا رہا ہے۔ اس روایت میں خاص طور پر لوہے کے اسلحے کا ذکر کرنا اس امر کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ یہ کوئی خاص اسلحہ ہوگا جسے کوئی خاص قسم کے لوہے یا فولاد سے بنایا جائے گا۔ یہ یقیناً جدید ویپنری سسٹم ہے جس کا 1400 سال پہلے نام لے کر روایت میں اس لیے ذکر نہیں کیا گیا کہ اس وقت کے لوگ ذہنی طور پر شاید اسے تسلیم نہ کرتے، اس لیے ان کی ذہنی سطح کے مطابق صرف لوہے کا اسلحہ کہہ کر روایت مکمل کی گئی ہے۔ جب سے اسرائیل نے ایران پر حملہ کیا ہے اور ایران نے اس کا جواب دیا ہے تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایران نے اپنے حملے کی ابتدا ہائپرسونک میزائل سے کی ہے، جنہوں نے تل ابیب اور اسرائیل کی دیگر فوجی اور اہم تنصیبات کو نشانہ بنایا ہے۔ ناظرین، اس روایت کے تناظر میں یہ بھی یاد رہے کہ اسرائیل نے دشمن کے حملے کا جو دفاعی نظام نصب کیا ہوا ہے اس کا نام آئرن ڈوم یعنی لوہے کا گنبد ہے۔ امام نے روایت میں لوہے کے اسلحے کا ذکر کیا ہے۔ ہم نے خبروں میں یہ دیکھا ہے کہ ایران کے کچھ میزائلوں کو تو اس فولادی گنبد یعنی آئرن ڈوم نے روکا ہے، جبکہ بیشتر میزائلوں نے اسرائیل میں بڑے پیمانے پر تباہی مچائی ہے۔ نیز ایران نے دور مار کرنے والے میزائل خیبر کو داغنے کا بھی اعلان کیا ہے۔ یہ خیبر میزائل خصوصی طور پر 1.5 ٹن ایٹمی وار ہیڈ لے کر جانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ناظرین، یہ ہے وہ خاص لوہا جس کا ذکر اس روایت میں کیا گیا ہے۔ ایران کے سلسلے میں مزید روایات بھی ائمہ طاہرین علیہم السلام نے ارشاد فرمائی ہیں، جو کہ ہم آپ کی خدمت میں اس جنگ گزرنے کے ساتھ ساتھ پیش کرتے رہیں گے تاکہ ان روایات کو ڈی کوڈ کرنے اور آپ کو سمجھنے میں آسانی ہو۔ ہم اور ہمارے جذبات اپنے برادر اسلامی ملک ایران کے ساتھ ہیں، اور ہم دعا گو ہیں کہ جس طرح پاکستان نے انڈیا کو نیست و نابود کیا، اسی طرح ایران اسرائیل کو صفحہ ہستی سے مٹا کر نیست و نابود کر دے۔ امام زمانہ علیہ السلام کا ظہور جلد از جلد ہو۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہمیں امید ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہماری آپ سے گزارش ہے کہ ہمارا جو ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کر کے علوم محمد و آل محمد کی ترویج و اشاعت میں حصے دار بنیں۔ ہم آپ سے یہ بھی گزارش کرتے ہیں کہ آپ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔